हक नहीं फतवा है। दे रहे हैं? मैं नहीं, सारी दुनिया के उलमा ये फतवा दे रहे हैं, कुरान ये फतवा दे रहे हैं। इस्लाम में हराम है लेना सूद, सही कहा ना मुफ्ती तारिक मसूद। तासुर ऐसा जाता है कि आप इमरान खान के बहुत बड़े सपोर्टर हैं। ये बहुत खतरनाक टॉपिक है, ये तो एक ऐसा है कि आग लगाने वाली बात है। हमने सबसे पहले स्टेट को देखना है, रियासत को देखना। करोड़ों रुपए कमा रहे हैं, उसमें ये है गाड़ी कौन सी पसंद करते हैं? रीवो डाला तो हम आपका देखते हैं, गार्ड बस देखें, रीवो ढाला तो मजबूरी में रखा हुआ है, गार्डों को बिठा। कितना बड़ा गुनाह है, मतलब अल्लाह ने तो कहा है ना, अल्लाह के रसूल के साथ जंग है जी। और यहाँ पे इसको बड़े अच्छे अच्छे नामों से पेश किया जाता है, इंटरेस्ट है और ये है वो है। सूद की हुर्मत यहूदियों पे भी हराम थी। वह अख़ज़िहिमुर रिबा वक़द नुहू अन्हु। कुरान कहता है यहूदियों ने एक बहुत बड़ा जुर्म किया कि सूद लेना शुरू किया जबकि उनको सूद से रोका गया था। तो इससे पता चलता है कि ये भी हर उम्मत में अल्लाह ने इसको हराम करार दिया। और सूद की वजह से 4 लोगों पर अल्लाह की लानत होती है। सूद लेने वाला, देने वाला, उसके मामलात को लिखने वाला और उस पर गवाह बनने वाला। वाह वाह। इसके किराए के घर में अगर किराए पे आप रहो तो, लेकिन लोग बरक्स करते हैं, पैसे जोड़ रहे हैं, सारी जिंदगी पैसे जोड़े, पैसे बचा रहे हैं, अच्छा नहीं खा रहे हैं, कुछ भी नहीं कर रहे हैं, ना अच्छी सवारी ले रहे हैं, बस घर ले लें किसी तरीके से, 4 दीवारी कर लें, रूखा सूखा खा लेंगे, चटनी से खा लेंगे। एक ये सोच है। तो आप किराए के घर के बड़े हामी हैं आप। मेरे ना बयान लोग कट करके चलाते हैं, पूरी बात करते नहीं। मैं जाती घर के खिलाफ नहीं हूँ, नहीं है। किराए पे भी अगर आप घर लेंगे तो किसी का जाती घर ही होगा ना। लोग किसी का जाती घर ही नहीं होगा तो आप किराए पे कैसे लेंगे? हाँ सही है। मसला ये है, मैंने जब इस पर बयान किया कि भाई जाती घर कोई आपकी ज़रूरत नहीं है, किराए के घर में भी वो आपको वही गैस यानी धूप मिलती है, रोशनी मिलती है, हवा मिलती है, ये जो एक मुनासिब घर की जो, और वो आपको सर्दी गर्मी से बचाता है और आपको एक तहफ़्फ़ुज़ देता है। तो जो ज़ाती घर कर रहा है वही किराए का घर कर रहा है। इस पे लोगों के कमेंट्स आना शुरू हो गए कि किराए के घर में हर महीने किराया देना पड़ता है और ज़ाती घर में नहीं देना पड़ता, और किराए कितने मुश्किल हैं आजकल महंगाई के दौर में। तो जिस आदमी के पास मंथली किराया देने के पैसे नहीं हैं और वो टेंशन में आ रहा है, इस टेंशन से बचने के लिए वो जाती घर का सोच रहा है, हालांकि किराया देना तो आसान। तो मेरी ये दावत, रुको जरा, सब्र करो, उन लोगों के लिए है जो बहुत ज्यादा, जिनके पास पैसा नहीं है तो उम्र लंबी होती। तंदुरुस्ती आसान नेमत है, सेहत पे पहला पैसा खर्च करना, सेहत पे पैसा खर्च करना चाहिए, उसके बाद आपको पैसा खर्च करना चाहिए एजुकेशन पे खर्च करना चाहिए, सवारी पे खर्च, सवारी पे बहुत रुलते हैं लोग। जी बिल्कुल, मुफ्ती साहब बहुत हदीस में है, और हदीस में सवारी की तरगीब दी गई है। उसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अगर किसी चीज में नहुसत होती तो सवारी में होती। तो नहुसत का मतलब यहाँ पर ये कि सवारी अगर आपके मतलब की नहीं है, आपकी जिंदगी की बरकतें खत्म हो जाती हैं। लोग ऑफिस पहुंचते हैं बसों में लटक लटक के, टूटी फूटी बाइकें, जाती घर है लेकिन जाने के लिए कन्वेंस का इंतजाम क्या है? तो क्या काम करेगा वहां जाके ऑफिस में, जब आप जेब भी कटती है बसों में और क्या हालात होते हैं। तो बदबू और पता नहीं क्या क्या लोगों आप एक सहूलत का इंतजाम करें अपने लिए। तो इन चीज़ों के बाद भी अगर आपके पास पैसा बचता है तो आप ज़रूर जाती घर खरीदें। किसने मना किए? शरीयत में नाजायज़ थोड़ी है। हदीस में आता है बदतरीन चीज़ जिस पे इंसान का पैसा खर्च होना वो तामीर है। इसको सबसे लास्ट में रखें आप, बहुत अच्छा लगेगा। तो लोग ना डिप्रेशन में जा रहे हैं इसकी वजह से, जाती घर नहीं है, जाती घर नहीं है। उम्रें आप देखो कितनी छोटी हो गई है इंसान की, और आप जाती घर बना रहे हो, उसमें सरिया डाल रहे हैं 100 साल का, और आपकी अपनी एज 5-10 साल की रह गई है। तो क्यों टेंशन ले रहे हो भाई इस चीज़ की? क्या मुसाफिर खाना है तो आप उसको समझे, हाँ अल्लाह ने बहुत पैसा दिया तो बना लें। बल्कि सुख देख के दुखी जी, जो सिर्फ नेगेटिव सोचते हैं और वो मक्खी का किरदार अदा करते हैं जो पूरा जिस्म छोड़कर जख्म पे बैठती है। आपका काम ये, अगर एक उलमाए कराम इस लाइफ स्टाइल को एंजॉय कर रहे हैं हक हलाल तरीके से, तो इसमें प्रॉब्लम क्या है? इसमें प्रॉब्लम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में बहुत सारे सहाबा की बड़ी लग्जरी लाइफ थी। हजरत उस्मान तो बहुत मालदार थे, सही। नबी ने तो उनको मना नहीं किया कि आपने इतने घोड़े इतने ऊँट क्यों रखे हुए हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो लाइफ स्टाइल इख्तियार किया वो आपका इख्तियारी था, उसमें कुछ हिकमतें थीं। तो शरीयत का हुक्म नहीं है वो। शरीयत का हुक्म ये है जो नबी ने ज़बान से फरमाया, इन्नल्लाह युहिब्बु अन युरा असरु निअमतिही अला अब्दिही,
کہ جب اللہ نے کسی کو مال دیا ہو تو اللہ یہ چاہتے ہیں کہ مال کے اثرات اس پہ نظر آئیں، اس کی لباس، اس کی خوراک، اس کی پوشاک پر. ایک صحابی نبی کی خدمت میں آئے، آپ نے فرمایا کیا تمہارے پاس اللہ نے تمہیں مال نہیں دیا؟ تم نے کیسے؟ لباس تھا ان کا، بال پراگندہ تھے. انہوں نے کہا کہ دیا ہے. تو آپ نے فرمایا تو اللہ چاہتے ہیں کہ جب اللہ نے تمہیں مال دیا تو وہ تمہارے لباس اور تمہاری یعنی اثرات اس کے نظر آنے چاہیے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم یہی ہے. مسکل محل کے بارے میں شاید علم ہو. یہ پاکستان کا اس ٹائم عطر میں سب سے نمبر 1 برانڈ ہے. صحیح. اور یہ کچھ تحفے آپ کے لیے آئے ہوئے ہیں اسپیشلی. ان کی سب سے اچھی بات یہ ہے مفتی صاحب کہ ایک عطر کے بارے میں خاص ایک وہ اسمیل سی لوگ اوائڈ کرتے تھے کہ چبھنے والی اسمیل ہوتی ہے، اور وہ دربار عطر یاد ہوگا کانوں میں پھمبے ومبے لگا کے وہ ناک کے بال جلا دیتے تھے لوگ. تو ایک تو وہ اسٹائل تھا. یہ وہ عطر ہے جو پرفیوم سے زیادہ لاسٹنگ رکھتے ہیں. صحیح. اور اس ٹائم سب سے زیادہ ٹرینڈ مارکیٹ میں چل رہا ہے کہ بھائی عطر لگایا جائے. تو آپ ذرا ایک یوز کریں، ذرا آپ یوز کر کے ایک فیڈ بیک تو دیں. میں ایک آپ کو یہ بھی چیک کراتا ہوں. الکوہلک تو نہیں ہے نا؟ الکوہلک نہیں ہے. مجھے اصل میں الکوہلک خوشبوؤں سے بڑی الرجی ہے. نہیں آپ یوز کریں، آپ بتائیں. اچھا، آپ نے اب اس کی تعریف کروا لی ہے، لوگ میرے پاس اس کے ڈبے لانا شروع. نہیں ڈبے آپ یقین کریں یہ میں یوز کرتا ہوں ذاتی طور پہ. ابھی بلکہ سعودیہ گیا تو میں جیب میں ڈال کے لے گیا کسی اود کی دکان پہ. یہ والا بھی چیک کریں. وہ کیسا لگا مفتی صاحب آپ کو؟ صحیح، اچھا ہے. یہ والا ہاتھ پہ لگائیں، یہ رب کریں. نہیں یہ ایسی ہے ڈائریکٹ رب کریں. تو میں چلا گیا جیب میں ڈال کے عطر کی شاپ پہ. اب ان کے پاس بڑے ایکسپینسو 150 ریال 200 ریال سعودیہ میں. جی. تو میں نے ان کو کہا کہ یار یہ والا نکال کے، میں نے کہا یار یہ چیک کریں آپ. انہوں نے کہا یار یہ تو بہت اچھا ہے. میں کہا 30 ریال. اچھا پرائز کم ہے نا اس کی. 30 ریال پھر اچھا نہیں لگا. نہیں اس نے کہا یار 30 ریال میں ہمیں دے دو یار یہ سارے. تو یہ پھر خیر ہم نے تو ان کو فری میں ہی دے دیا. ہم نے کہا پاکستانی ہے. میں سمجھتا ہوں مفتی صاحب پاکستانی برانڈس کو بھی ہمیں چانس دینا چاہیے. ضروری نہیں ہے کہ باہر کا ایک جو ایک دماغ بنا ہوا ہے لوگوں کا کہ بھائی باہر سے ہی لینا ہے ہم نے. آپ اپنے برانڈ کو جو اچھا کر رہے ہیں انہیں سپورٹ کریں، انہیں چانس دیں. کیا خیال مفتی صاحب؟ یہ آپ کے تحفے جو آپ نے لے کے جانے، اور مسکل محل کو آپ نے گن کے 4 دیے ہیں. کچھ اس میں مصلحت لگ رہی ہے. اچھا یہ 3 ہے، 4 ہیں. یہ آ گیا. ٹھیک ہو گیا جی. یہ آپ کے میں نے یہاں پہ رکھ دیے مفتی صاحب. سمجھے نہیں بات. اچھا خیر. وہ 20 لاکھ کے پاس ٹیکسی رکشا کا پیسہ نہیں، جیسا چل کے آئے گا. مست جوک مارا. اچھا کیا 4؟ میں نے کہا آپ نے گن کے 4 ڈبے دیے ہیں اور 4 شادیوں کی بات کرتے ہیں آپ. کیا بات ہے. اسی میں لے کے آؤں گا میں. 4 شادیاں آپ نے جتنی پروموٹ کی ہیں جی پاکستان میں کوئی ایسا شخص ہے نہیں جس نے اتنا پروموٹ کیا ہو 4 شادیوں کو. بلکہ ہمیں پتہ چلا ہے کہ لگی ایک دفعہ 4 شادیوں کی وجہ سے آپ نے کہیں کر دیا تھا. انہوں نے کہا یار یہ کیا بھائی پابندی ہے آپ پہ. وہ کیا ہے وہ ذرا واقعہ بینی اور بیٹی کے رشتے کے لیے دعا کریں. جبکہ ہم عرب میں دیکھتے تھے کہ وہاں کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ بچی کی شادی کے لیے کوئی رابطہ کرتا ہو علماء سے. ہمارے ایک استاذ نے بتایا کہ شیخ عبد الفتاح ابو ہدہ بڑے عالم تھے. وہ آئے گلشن اقبال بیان کے لیے، تو کسی نے ان کو پرچی لکھ کے دی کہ جی میری بچی کے رشتے کے لیے دعا کریں. انہوں نے کہا یار یہ بچی کی شادی کی پریشانی کیسی ہے آپ کو؟ بچیوں کی تو شادیوں میں کوئی ٹینشن نہیں ہوتی. پھر ہم نے سیرت کا مطالعہ کیا. مجھے نہیں کہیں کوئی حدیث ملی کہ کوئی صحابی نبی کی خدمت میں آئے ہو کہ میری بچی کے لیے دعا کریں کوئی اچھا رشتہ ہو مل جائے. تو کون سے اس معاشرے میں اور ہمارے معاشرے میں فرق تھا کہ وہاں بچی کی شادی کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا، اور ہوتے ہی ماں باپ کو فکر ہو جاتی ہے کہ ٹینشن میں آنا شروع ہو جاتے ہیں رشتوں کی تلاش. اور یہ کنواری لڑکیوں کی بات کر رہا ہوں، طلاق یافتہ بیوہ تو اس سے اور مسئلہ ہے. تو میں اس نتیجے تک پہنچا کہ سپلائی اور ڈیمانڈ کا جو اصول ہے نا، کہ جتنی اللہ نے مرد میں عورت کی ڈیمانڈ رکھی ہے، اسلام دین فطرت ہے، فطرت اللہ التی فطر الناس علیہ. اسلام اور نیچر ایک ہی چیز کے 2 نام ہیں. مرد کی نیچر ہے زیادہ بیویاں رکھنا. اللہ عورت پیدا کرے. قبرستان میں 100 قبریں ٹاپ دیں تو ایک قبر آئی ہے کوئی مختارہ بی بی، عمر 90 سال، وجہ موت قتل. جی پھر بھی قتل ہوئی ہے، خود نہیں بھری ہے. آپ یہ دیکھیں تو یہ تو مرد تو بیچارہ پتہ ہے ڈپریشن نہیں. تو ہمیں دوسری قوموں سے عبرت حاصل کرنی چاہیے. جو اتنے لڑکیوں کے گھروں میں مسائل ہو رہے ہیں، بھائی اس کا حل یہی ہے کہ مرد زیادہ شادیاں کریں تو یہ مسائل ختم ہوں گے لڑکیوں کے. اور
ورنہ یہ مسائل بڑھتے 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 یہ ہمارا بھی فیملی سسٹم تباہی کی طرف جا رہا ہے.